अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर आतिका शेर हूँ, पीडियाट्रिक कंसल्टेंट लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में पिछले 6 साल से काम कर रही हूँ, जबकि पीडियाट्रिक कंसल्टेशन से रिलेटेड मैं पिछले 10 से 12 सालों से काम कर रही हूँ। तो आज जेनेक्स फार्मा के न्यूट्रिशन के प्लेटफॉर्म से हम कुछ सवालों के जवाब देना चाहेंगे, जिसका उन्वान ममता के सवालात हैं। बिल्कुल सही। ये सवाल आमतौर पे माएँ बहुत सारी आती हैं और ये कहती हैं कि मेरा बच्चा खाना नहीं खाता। इस प्लेटफॉर्म पे माँओं के अलावा मेरे ख्याल में वो वाले डॉक्टर्स जो बहुत सारे बच्चों को देखते हैं, चाहे वो पीडियाट्रिक कंसल्टेंट्स हों या जनरल प्रैक्टिशनर्स हों, इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अगर एक माँ का कंसर्न है, क्या वो कंसर्न जेन्युइन है या नहीं, इस पर हमें पहले फोकस करने की ज़रूरत होगी। हमें ये देखने की ज़रूरत होगी कि अगर एक माँ कहती है कि मेरा बच्चा खाता नहीं है, तो हमें उसकी ग्रोथ पैरामीटर्स, जिसमें हाइट और वेट को नॉर्मली WHO भी रिकमेंड करता है और CDC गाइडलाइंस भी बताती हैं और CDC चार्ट्स भी होते हैं। तो आई वुड एडवाइस कि हर डॉक्टर को बच्चे का हाइट और वेट को प्लॉट करने के बाद एक माँ को काउंसिल करने में बहुत आसानी होगी। अगर वो समझता है कि उस बच्चे को क्रॉनिक मैलन्यूट्रिशन, यानी जिसमें कि उसका कद ना बढ़ रहा हो जबकि वज़न ठीक हो, या वज़न कम हो और कद ठीक हो, इस डिटेल में मैं नहीं जाऊँगी, लेकिन हाँ इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है कि वाकई ये प्रॉब्लम है। अगर एक माँ का कंसर्न जेन्युइन है और ये ग्रोथ चार्ट के लिहाज से वाकई में कमज़ोर बच्चा समझा जाता है, तो उसकी खुराक के हवाले से उन्हें डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देने की ज़रूरत है, जिसमें कि हमें सबसे पहले बैलेंस डाइट पे बात करने की ज़रूरत होगी। WHO ने जो प्लेट कॉन्सेप्ट दिया है, जिसमें कि हम कहते हैं कि 4 पोर्शंस और 5वां पोर्शन मिल्क या योगर्ट का होना चाहिए, जिसमें कुछ सब्जियां, कुछ फ्रूट्स, गंदम या अनाज या चावल की फॉर्म में, और चौथी चीज़ प्रोटीन, जिसमें दालें भी आ जाती हैं और गोश्त भी आ जाता है और अंडा भी आ जाता है। तो अगर हम बैलेंस डाइट एक बच्चे को देने की कोशिश करेंगे तो हमारे बच्चे की सेहत नॉर्मल होने के चांसेस है, क्योंकि हमने देखा है कि बहुत सारी माएँ ये सोचते हुए कि जी बच्चा खाना नहीं खाता, उसको इतना एक्सेसिव फैट की तरफ ले जाती हैं कि वो बच्चा फिर पतला तो नहीं लेकिन हेल्दी भी नहीं रहता और वो मोटापे की तरफ चले आता है, जो कि एक और हेल्थ कंसर्न है। तो इस बारे में डॉक्टर्स को बहुत गहराई में और बहुत अच्छे से माँ बाप की इस कंसर्न को देखने की ज़रूरत है। ये देखने की ज़रूरत है कि अगर माँ ये कहती है कि उसका बच्चा सुस्त है और खेल कूद में हिस्सा नहीं ले रहा है, तो क्या वाकई में उस बच्चे को कोई मेडिकल प्रॉब्लम है? हमें ये देखने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत दफ़ा देखा गया है कि आयरन डेफिशिएंसी, जो कि हमारे यहाँ आजकल बहुत कॉमन है, क्योंकि बच्चों की डाइट जंक डाइट की तरफ बहुत ज़्यादा चली गई है और हमारी न्यूट्रिशनल डाइट बहुत कम रह गई है। उसकी वजह से बच्चों में आयरन की कमी। दूसरी चीज़ ये देखने की ज़रूरत है कि कहीं ये वो बच्चा तो नहीं है जिसको थायराइड हार्मोन की कमी है। बहुत दफ़ा थायराइड हार्मोन की कमी की वजह से बच्चे सुस्त होते हैं। तीसरा, क्या उनका एनवायरनमेंट इस तरह का है जिसमें हम ये कहें कि वो वाकई में हिस्सा नहीं ले रहा है। अगर हम देखें आजकल का जो कोविड-19 का जो एरा चल रहा है, जो कि पिछले तकरीबन 1.5 साल से हम पूरी दुनिया पे ये एक बीमारी मुसल्लत हुई है, उसमें हमें मालूम है कि बड़े तो बड़े बच्चे भी जो है वो सोशल डिस्टेंसिंग और आइसोलेट होने के लेवल पे आ गए हैं, क्योंकि घरों से बाहर नहीं जा रहे, ग्राउंड्स में खेलने नहीं जा रहे, स्कूल नहीं जा रहे, तो उनका एनर्जी लेवल वो नहीं है। सो ये देखने की ज़रूरत है कि ये वाकई में हेल्थ इशू है कि नहीं, और अगर एक बच्चा जिसको थायराइड का प्रॉब्लम है उसको थायराइड से रिलेटेड ट्रीट करने की ज़रूरत है, लेकिन अगर न्यूट्रिशनली जिसमें जिंक डेफिशिएंसी, जिसमें आयरन डेफिशिएंसी या बहुत सारे मल्टी वाइटामिन्स आ जाते हैं, अगर हमें लगता है कि हमारा बच्चा सुस्त है, तो हमें एक डॉक्टर से कंसल्ट करके ये एवेलुएट कराने की ज़रूरत है कि ये वाकई प्रॉब्लम उसकी न्यूट्रिशन से रिलेटेड है, और अगर न्यूट्रिशन से रिलेटेड है तो एक गुड न्यूट्रिशनल एडवाइस और साथ में कुछ सप्लीमेंट्स जो कि उस बच्चे को मल्टीवाइटामिन्स के लिहाज से मदद कर सकते हैं। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। हमारे यहाँ लोगों को ये बात समझ नहीं आती, क्योंकि ग़िज़ाइयत की कमी ना आज से कुछ साल पहले तक सिर्फ वज़न का कम होना था कि भाई एथोपिया का पेशेंट है, मरीज़ है जो वज़न जिसका बहुत कम है। अब ये न्यूट्रिशन की कमी या न्यूट्रिटिव फूड की कमी दो तरफा देखी गई है। एक तरफ नहायत कमज़ोर बच्चे और दूसरी तरफ नहायत मोटे बच्चे, यानी वो बच्चे जिनका बैलेंस डाइट नहीं है, उनका फैट कंटेंट ज़्यादा है, उनके विटामिन इनटेक कम है। तो ये वो बच्चे हैं जिनको ओवरऑल ये देखने की ज़रूरत है कि अगर न्यूट्रिएंट्स की कमी है, विटामिन्स की कमी है, बैलेंस डाइट की कमी है, तो ये वो बच्चे होंगे जिनकी क़ुव्वत मुदाफ़अत इफ़ेक्ट होगी। जब क़ुव्वत मुदाफ़अत इफ़ेक्ट होगी
تو وہ ایک ویشیس سائیکل کی طرح، یعنی کہ اگر ایک بچہ کمزور ہے، وہ اپنی عمر سے پہلی وزن میں پیچھے اور اس کو قوت مدافعت کم ہونے کی وجہ سے ایک انفیکشن ہوگا تو وہ واپس اس گڑھے میں اور گر جائے گا. یعنی کہ اگر ایک کمزور بچہ اس کو ڈائریا وامٹنگ ہوتا ہے، نمونیا ہوتا ہے، خدا نخواستہ کوئی اور قسم کا انفیکشن ہوتا ہے، تو وہ اپنے وزن میں اور پیچھے چلے جائے گا. ہاں اس چیز میں جو تھوڑے سے اوور ویٹ بچے ہیں ان میں شاید یہ چیز اتنی نہیں، لیکن ہاں جب اگر وہ وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہوں گے، آئرن ڈیفیشینٹ ہوں گے، زنک ڈیفیشینٹ ہوں گے یا اور بہت ساری وائٹامنس کی کمی ہوگی تو ان میں بھی بار بار نزلہ، زکام، کھانسی اور اس طرح کے پرابلمس نظر آ سکتے ہیں. اگر ہم دیکھا جائے تو ہمارا یہ والا کویشچن، سیکنڈ کویشچن جس میں ہم سست اور ایسے بچوں کی بات کر رہے تھے، تو ایک طرح سے اس میں آ جاتا ہے. ہم سب کو یہ بات، اب تو ٹیلی ویژن اتنا کام کر رہا ہے کہ ہر تھوڑے دن بعد کوئی نہ کوئی ایڈ اس چیز کی نشاندہی کر رہا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے بچے کو آئرن کی کمی ہے تو اس کا اسکول کی پرفارمنس افیکٹ ہوگی. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے بہت دفعہ آپ کی زنک ڈیفیشنسی ہے، آپ کی تھائرائڈ ہارمون کی ڈیفیشنسی، یعنی جسم کے بہت ساری ایسی معدنیات ہیں جس کی وجہ سے بچے کے ذہنی ایک جو ایفیشنسی ہے جس میں وہ اسکول کی پرفارمنس آ سکتی ہے، یا ایون گھر میں ایک نارمل بیہیویئر آج کل دیکھنے میں آیا ہے. بچے بہت اریٹیٹڈ ہیں، بہت زیادہ فوکس نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس طرح سے نیوٹرینز ڈیفیشنسی جن میں سب سے زیادہ جو اوپر رکھا جاتا ہے وہ آئرن ڈیفیشنسی کو رکھا جاتا ہے. اور اگر آئرن ڈیفیشنسی ہو تو ایک انسان، اگر دو بچے، ایک جس کا نارمل آئرن ہے اور ایک وہ بچہ جو کہ آئرن کی کمی کی وجہ سے اینیمک ہے یا اس کی ہیموگلوبن کی کمی ہے، تو اس کا لیول آف کانسنٹریشن کم ہوگا اس بچے سے جس کا ہیموگلوبن ٹھیک ہے یا جس کو آئرن کی کمی نہیں ہے. سو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے، اور یہ بہت عام کویشچنز جو چاروں ہم نے ڈسکس کیے، ان میں اگر ہم بچوں کی خوراک سے ریلیٹڈ اگر فوکس کریں، اگر ہمیں ایسے لگتا ہے کہ ہاں آج کل کے لحاظ سے ہم اپنے بچوں کو اس لیول پہ خوراک نہیں دے سکتے تو انہیں نیوٹریشنلی سپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. وہ چاہے نیوٹریشنل فارمولاز کے فارم میں ہوں یا وہ ملٹی وائٹامنز ان دا فارم آف سرپس یا ٹیبلٹس یا کیپسولز، جو بھی آج کل آپ کا ڈاکٹر آپ کے بچے کی ایج کے لحاظ سے ایڈوائز کرتا ہے، اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. میں یہ کہوں گی کہ ممتا کے سوالات جو چار جن کا میں نے جواب دیا، ٹھیک ہے بہت کامن ہے، مگر یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ بہت سارے ایسے پیرنٹس ہیں جو کہ اپنے بچوں کی رسپانسبلٹی کو، جس میں کہوں گی ویکسینیشن سے لے کر کسی شدید بیماری کی حالت میں، بہت دفعہ پیرنٹس یہ بھی ہوتا ہے کہ جی ٹائم نہیں ہے تو ہم امیونائزیشن نہ کروائیں، یا ڈیلے کر دیا یا مس کر دیا. پہلا بچہ ہے تو بہت کانشیس ہے، لیکن دوسرا تیسرا بچہ ہوا تو بھول گئے کہ ویکسینیشن بھی کرانی ہے. تو یہ ویکسینیشنز جو وقت کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہوئی ہیں، خدارا اپنے بچوں کو رائٹلی ویکسینیٹ کرائیں. کیونکہ آپ دیکھیں ابھی جب تک پچھلے سال تک کووڈ-19 کی ویکسین نہیں تھی، پوری دنیا کووڈ ویکسین کے لیے پاگل ہو رہی تھی کہ ہمیں کسی طرح سے ویکسین مل جائے اور ہمیں بچنے کے چانسز مل جائیں. سو وہ بیماریاں جو آلریڈی اسٹیبلشڈ ہیں، جن کے لیے ویکسین اسٹیبلشڈ ہیں، خدارا اپنے بچوں کو ٹائملی ویکسینیٹ کرائیں. جب ضرورت ہو، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بچے کو کوئی ہیلتھ ایشو ہے، جا کے ضرور ایک رائٹ پراپر کنسلٹنٹ سے جا کے ملیے، تاکہ آپ کے بچے کو اس چھوٹی سی بیماری جو کسی بڑی مہلک بیماری میں کنورٹ ہو سکتی ہو، اس سے پہلے اس کا خیال رکھیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ حقوق العباد کی بات ہو تو جہاں ماں باپ کے حقوق ہیں وہاں پہ بچوں کے بھی حقوق ہیں، اور پہلا حقوق بچوں کا آتا ہے، اس کے بعد پھر ماں باپ کا آتا ہے. So thank you very much.